दोस्तों, इंसानी तारीख ऐसे अजीब हालात और वाक़यात से भरी पड़ी है कि जिनको देखकर यकीन करना मुश्किल हो जाता है और इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है कि क्या वाकई हालात और वाक़यात को सामने रख कर इंसानों के हाथों कोई ऐसा शाहकार तमीर हो सकता है जिसमें शायद इंसानों के साथ कोई बैरूनी और अनदेखी ताकत भी मदद कर रही थी। जी हाँ दोस्तों, हम आज इन्हीं बातों पर बात करेंगे और जानेंगे कि अहराम मिस्र के बारे में, जिनके मतलब तारीख में बगैर किसी हवाले से ये बात समझ में आती है कि अहराम मिस्र के बनाते वक्त जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हुई, इसमें इंसानों के साथ किसी गैबी ताकत ने भी साथ दिया था। क्योंकि तारीखी लिहाज से जिन हालात में ऐसा शाहकार तमीर हुआ, इसका तसव्वुर करते वक्त इंसान का जवाब दे जाता है। फिर बिलासाख्ता ये आवाज़ आती है कि शायद कोई बैरूनी ताकत ने इंसान का साथ दिया हो, तभी ये नामुमकिन बात मुमकिन हो सकती है। तो दोस्तों, 4000 बरस तक कायम रहने वाली ये सल्तनत चर्चे फ़िरौनी ख़ानदान के अफराद ने अपने ख़ानदान को ज़िंदा रखने के लिए ये अहराम बनाए थे। इसे 2560 कबल मसीह में 20 साल के अरसे में बनवाए थे। सबसे बड़ा हरम खूफू का है, जिसकी लंबाई 483 फुट 13 एकड़ पर मुश्तमिल है। इसके अलावा इस बादशाह के 2 बेटे थे जिनका भी हुरम बनाया गया था, वो भी अब तक कायम है। दोस्तों, अब हम इस सबसे बड़े हुरम के बुनियादी स्ट्रक्चर पर नज़र डालते हैं और देखते हैं कि ये कैसे बना। दोस्तों, आप हैरान होंगे कि 2.5 टन वाले पत्थर के 23 लाख ब्लॉक से बने ये सबसे बड़े हुरम, जिसका वज़न 65 लाख टन बनता है, इंसान ने बगैर किसी टेक्नोलॉजी के कैसे बनाया। ये बात भी हमको सोचने पर मजबूर कर देती है कि इसमें मौजूद 80 स्लैब्स, जिनका वज़न तकरीबन 100 टन है, कैसे इनको जोड़ा गया होगा। ये भी आज तक वामा हल नहीं हो सका कि इतने वसी पैमाने पर पत्थर कैसे काट कर इतने बड़े बड़े ब्लॉक्स बनाए गए, जबकि उस ज़माने में डायनामिक तरीका या धमाका करके पत्थर को तोड़ने का कोई तसव्वुर भी ना कर सकता था। दोस्तों, इंसानी तारीख में कहीं भी ये वाक़या नहीं मिला जिसमें इंसानों की इतनी सख्त मेहनत और सिर्फ पत्थरों का इतना बेदरेग इस्तेमाल करके कोई बिल्डिंग बनाई गई। एक साइंसी अंदाजे के मुताबिक खूफू अहराम पर इतना पत्थर लगाया गया है कि इस ब्लॉक से फ्रांस के गिर्द 10 फुट ऊंची दीवार तमीर हो सकती है। खूफू के हरम के पास 3 छोटे हरम भी हैं जो कि इसकी बीवियों के हैं। खूफू के हरम के पास खूफू का मुजस्समा भी है जो जिस्मानी तौर पर किसी जानवर और सर इंसान का है। खूफू का मुजस्समा दुनिया के बेहतरीन कदीम तरीन मुजस्समों में शुमार होता है। अहराम के अंदरूनी रास्ते इंतहाई पेचीदा रखे गए हैं ताकि आम रसाई मुमकिन ना हो। कदीम बशिंदों का अकीदा था कि इनका बादशाह मरा नहीं बल्कि सर देवता से मिलने गया है। इन बातों का अंदाज़ा वहाँ की दीवारों पर लिखी हुई तहरीरों से लगाया जा सकता है। वहाँ लिखा है कि हमारे आंखों को नींद से उठाने वालों का अंजाम बहुत भयानक होगा। शायद इसीलिए तहकीक या चोरी की गर्ज से इन अहराम में मना किए हुए एरियाज़ पर जाने वाले लोग आज तक वापस नहीं आए या इन अहराम की मनहूसियत का शिकार हो गए। दोस्तों, इस वक्त फ़िरौनों के बारे में कहा जाता था कि वो आम इंसान नहीं बल्कि यही हमारे खुदा और देवी देवता हैं, और जब कोई फ़िरौन मरता तो इसके जिस्म के सारे अज्जा निकाल लिए जाते, सिर्फ जिस्म के अंदर दिल रह जाता, क्योंकि इनके नज़दीक दिल रूह का एक अहम हिस्सा है। निकाले गए तमाम अज्जा को किसी मर्तबान में मसाला वगैरह लगा कर महफूज कर लिया जाता ताकि कीड़े मकोड़ों से महफूज रह सके। मरने वाले फ़िरौनों के साथ
اس کے زندگی کی تمام اشیاء بشمول ان کے کھانے پینے کے برتن ان کے ساتھ دفن کیے جاتے ہیں۔ اور تو اور حیرانی کی بات یہ کہ فرعون کی کنیزوں اور غلاموں کو بھی فرعون کے ساتھ زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، اور پوسٹ مارٹم کی ذمہ داری ایلوس نامی دیوتا کی ہوتی تھی۔ دوستو، قدیم مصر میں 2000 سے زیادہ دیوی دیوتا تھے جن کی لوگ پوجا کرتے تھے، جن کا تعلق زندگی کے کسی نہ کسی حصے پر ہوتا تھا۔ جادو اور روحوں پر قدیم مصریوں کا پختہ یقین تھا۔ دوستو، مایا کیلنڈر دنیا کا قدیم ترین کیلنڈر ہے جو کہ قدیم ترین مصری سائنسدانوں نے بنایا تھا۔ اس کے علاوہ ٹوتھ پیسٹ، کنگھی، چابی اور ایسی بے تحاشا ایجادات ہیں جن کا ہم آج بھی استعمال کرتے ہیں۔ مصر میں عورتوں کو بنیادی حقوق حاصل تھے جو کہ مردوں کے شانہ بشانہ کام کرتے تھے۔ تاریخ کے حوالے سے دیکھیں تو عورتوں کو دوسری شادی کی اجازت بھی تھی، عورت طلاق بھی دے سکتی تھی۔ اس کے علاوہ تاریخ میں عورتوں کی حکومت میں آنے کے بھی بہت سے شواہد ملے۔ کئی بار مصر کی بھاگ دوڑ عورتوں نے سنبھالی۔ کلپترا ایسی ہی مثال ہے جس نے مصریوں پر راج کیا اور بڑی نڈر اور بے باک لیڈر تھی۔ تاریخ میں اس کے حوالے سے بہت سے قصے مشہور ہیں۔ 400 سے 800 عیسوی میں لوگ عیسائی مذہب سے تعلق رکھتے تھے، لیکن 10ویں صدی میں جب مسلمانوں کے حملے کے بعد کئی مذاہب میں لوگ بانٹ گئے، زیادہ تر لوگ مسلمان ہوئے اور یوں کئی روایات کے مطابق قدیم مصری زبان عربی راج ہوئی۔ قدیم مصر کے لوگ بالوں کو سخت ناپسند کرتے تھے۔ وہ سمجھتے تھے کہ جسم پر بال منحوست کی نشانی ہے، اسی لیے وہ ہر قسم کے بال کٹوا کے رکھتے تھے۔ دوستو، تاریخ یہ بھی بتاتی ہے کہ اس وقت میک اپ عورتوں اور مردوں پر فرض تھا۔ وہ ہر قسم کے میک اپ کرتے تھے۔ عورتوں کے علاوہ مرد بھی ہر قسم کے فیشن کرتے نظر آتے تھے۔ ان کا اپنے دانتوں سے بہت لگاؤ ہوا کرتا تھا، ان کی صفائی کا خیال رکھتے۔ یہی وجہ ہے کہ اپنی ممیز کے ساتھ ٹوتھ برش لازمی رکھتے تھے۔ حیران کن طور پر منصوبہ بندی کا اطلاق سب سے پہلے مصری عورتوں نے ہی کیا تھا۔ مٹی، شہد اور مگرمچھ کے گوبر سے بنی دوا عورت کے بچہ دانی میں رکھی جاتی تاکہ عورت حاملہ نہ ہو۔ اس کے علاوہ قدیم مصر کے لوگ بلیوں سے بہت محبت کرتے تھے، ان کو اپنے دیوتاؤں کا وزیر بھی سمجھتے تھے۔ مصری تاریخ کے مطابق بلیوں کو مرنے کے بعد ان کی ممیاں بھی بنا کر محفوظ کرتے تھے۔ دوستو، اہرام مصر اس وقت کی ایجاد ہے جب دنیا میں معاشی، اقتصادی اور سائنسی لحاظ سے صرف تصورات سے ہی کام لیا جاتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی اس شہکار میں موجود لاکھوں راز پوشیدہ ہے۔ اس پر ہزاروں فلمیں بنی، ناول لکھے گئے، تاریخ لکھی گئی، پر ابھی بھی بہت سے رازوں سے پردہ اٹھایا جانا ابھی باقی ہے۔ لیکن یہ بات قابل ذکر ہے کہ تاریخ میں کسی نے ان اہرام کو امن کی علامت سمجھا تو کسی نے شیطانی طاقتوں کا سمندر کہا، لیکن پھر بھی وہ سب ریاضی، جغرافیائی اور فزکس کا نہایت نفاست سے استعمال پر حیرت اور سختے میں ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر اس ویڈیو کے متعلق آپ کو کچھ سوال ہو تو ہمیں سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس لازمی کریں۔ ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔